पूरी दुनिया में देखें ना, सिर्फ पाकिस्तान में तो अदालतें नहीं हैं, अदालतें तो बर्तानिया में भी हैं, अमेरिका में भी हैं। तो आपने तो इंसाफ देखना ना कि इंसाफ किस तरीके से हो रहा है। आप ये देखिए, ये मिसाल इटसेल्फ एक मजाक है। 70 मरतबा आपको दरमियान में टोक सकता था जब आप गुफ्तगू फरमा रहे थे, लेकिन चूंकि ये तहजीब हम आपस में अगर करें तो वो बुरा लगता है। जिस तरह अडयाला जेल में 3 केसों में सजाएं सुनाई गई, जिस तरह केस चलाए गए, फिर उसके बाद आपने क्या किया, उसके बाद आप कहा कि ये फिर भी काबू नहीं आते, फिर उनकी क्या सियासी स्पेस ले लो, फिर कहा अभी भी काबू नहीं आते, शनाख्त ले लो, फिर उसके बाद कहा कि नहीं फिर भी कबूतर उड़ाने से तोते उड़ गए, तो फिर कहा कि आप भी जरा फार्म 47 ले आओ, फिर मखसूस नशिस्तें ले आओ, और फिर सारा कुछ होता रहा। ये हमारी सुप्रीम कोर्ट खामोश रही। नाज़रीन करम, पाकिस्तान में इदारों की जो बुरी हालत है उसमें हमारा मीडिया भी जो है वो भी बज़ात खुद शामिल है। आपने नेशनल मीडिया आप देख लें कि वो किस तरीके से जानबदारी का मुज़ाहिरा अक्सर करते रहते हैं, लेकिन इस पूरे के पूरे सिनारियो में कुछ अच्छे सहाफ़ी भी मौजूद हैं जो सच बात को बवांगे दोहल करते हैं, और इरशाद भट्टी उन्हीं साफियों में उनका शुमार होता है। अक्सर नून लीग वालों के साथ वो सींग फंसा बैठते हैं। आपको एक प्रोग्राम में लिए चलता हूँ, इरशाद भट्टी साहब ने सींग फंसाए हुए हैं, वहाँ पे हसन अयूब भी मौजूद है और मंसूर अली खान का प्रोग्राम है। आप ज़रा ये प्रोग्राम देखिए, फिर इसके ऊपर बात करते हैं। पूरी दुनिया में देखें ना, सिर्फ पाकिस्तान में तो अदालतें नहीं हैं, अदालतें तो बर्तानिया में भी हैं, अमेरिका में भी हैं। तो आपने तो इंसाफ देखना ना कि इंसाफ किस तरीके से हो रहा है। आप ये देखिए, ये मिसाल इटसेल्फ एक मजाक है। ये मजाक है, ये मजाक है। भट्टी साहब, इस मजाक के सर लोग हंस रहे हैं, वो कह रहे हैं हसन साहब, पूरे दुनिया के अंदर लोग हमारे पे हंस रहे हैं। सर क्यों हंस रहे हैं सर लोग हमारे पे? अच्छा, ये जो बर्तानिया से मेरे भाई के दोस्त हंसे हैं, वो कितने टाइमिंग पर हंसे हैं। टाइमिंग देखिए कि हंसे कब हैं। पहले गालबन वो जो कुछ हो रहा था उस पर रो रहे थे, लेकिन चलो हंसे तो सही ना, खुशी तो आई ना कि सुप्रीम कोर्ट ने एक अच्छा फैसला किया। जब मैं अब क्या क्या बंदा कर अच्छा सफर कर ले, भट्टी साहब फिर आजाद वास्ता नहीं भाईजान, मैं कुछ 70 मरतबा आपको दरमियान में टोक सकता था जब आप गुफ्तगू फरमा रहे थे, लेकिन चूंकि ये तहजीब हम आपस में अगर करें तो वो बुरा लगता है। पहली बात है कि हंसे वो, उनको रोना कब चाहिए था उस हमारे दोस्त को? रोना ये चाहिए था कि जब आप तोशा खाना की टुकड़ों में फिल्म चला दें, तब उन्हें रोना चाहिए कि भाई ये क्या हुआ, 4000 तोहफे, 1200 घड़ियाँ और 20 साल रिकॉर्ड, और सिर्फ इमरान खान मुजरम। उनको रोना कब चाहिए कि ये गाड़ियाँ जब ले गए थे तो गाड़ियाँ ले जाने वाले जो ले जा ही नहीं सकते वो उनको कोई पूछ ही नहीं रहा। उनको रोना कब चाहिए? उनको रोना चाहिए कि इस मुल्क में घड़ी चोरी करना बड़ा जुर्म है, मुल्की मफाद को नुकसान पहुंचाना छोटा जुर्म है। एक में 14 साल सजा, एक में 10 साल सजा। उनको रोना कब चाहिए कि फरियाल तालपुर को जेल में डाला जाए तो जरदारी साहब आज भी नहीं भूलते। मरियम पर मुकदमा बने तो नवाज शरीफ साहब को आज भी दुख होता है। लेकिन इद्दत में निकाह केस में बुशरा को सजा मिल जानी चाहिए, क्योंकि इस मुल्क में एक ही खातून है, बेटी एक ही है, वो मरियम है, और बहन एक ही है, वो फरियाल तालपुर है। उनको रोना कब चाहिए कि एन इलेक्शन से पहले इस इलेक्शन कमीशन ने जिसने पहली मरतबा आइन तोड़ा केपी और पंजाब में इलेक्शन बर वक्त ना करवा के, दूसरी मरतबा मरकज में ना करवा के, और फिर तीसरी मरतबा सदर से मुशावरत ना करके, उस वक्त नहीं रोए। उनको रोना कब चाहिए था? जब काजी फायज ईसा साहब जब ने बल्ला छीन लिया। उनको रोना कब चाहिए था? जब सियासी स्पेस ले ली गई। उनको रोना कब चाहिए था? जब मखसूस नशिस्तें ले ली गई। यार कभी ऐसा हुआ है जिंदगी में? यानी हम चाहते हैं इस पूरे मुल्क को, इस पूरी जुडिशरी को, मैं तो कहता हूं उस दिन बुखार चढ़ना चाहिए था जिस दिन ये इलेक्शन कमीशन गलत फैसले कर रहा था, ऊपर सुप्रीम कोर्ट बैठी हुई थी। उस दिन फायजी साहब, काजी साहब, भुट्टो साहब को फेयर ट्रायल दे रहे हैं और मुशर्रफ साहब को फेयर ट्रायल दे रहे हैं, फैजाबाद धरने को उठा रहे हैं, लेकिन जो आज ब्लंडर्स हो रहे हैं उनके सामने हो रहे थे। और मैंने एक मरतब बोला था कि इलेक्शन कमीशन को वकील करने की क्या जरूरत है फायजी साहब, काजी साहब की अदालत में, और लेकिन नीचे जो कुछ हो रहा है उनको कोई नहीं। और पूछते क्या है? सारा दिन सारी रात वो हीर रांझा सुनते रहे, दिन को पूछा हीर औरत थी कि लेकिन भट्टी साहब 47 होता क्या है? भट्टी साहब चीफ साहब ने पूछा, ये सिर्फ 2 जुमले भाईजान, सिर्फ 2 जुमले। फार्म 47 होता क्या है भाई? ये जो होता है हो गया है। तो आप जब एक सीरीज ऑफ चलाएंगे, जस्टिस मुनीब ने जैसे कहा कि एक सीरीज ऑफ गलतियों की है जिसकी इब्तिदा यहां से हुई है, तो जब आप कहते हैं कि हम बड़े डेमोक्रेट जज हैं, आप कहते हैं कि हम डेमोक्रेसी पे बिलीव करते हैं, आप 14 या 18 लोग जिसमें
اکبر ایس بابر اور نورین صاحبہ بھی شامل تھیں، ان کے لیے آپ کروڑوں ووٹرز کا طے و تیگ کر دیتے ہیں، بلہ چھین لیتے ہیں، اور جب آپ ان کے جن 14 میں سے ایک نے بھی غالباً یونین کونسل کا ممبر بھی نہیں بننا، یا ایم این اے یا ایم پی اے بھی نہیں بن سکے گا عمر بھر، تو ان 14 کے لیے آپ نے الٹا دیا سسٹم. جو کروڑوں لوگ تھے وہ کبھی بینگن ڈھونڈ رہے تھے، کبھی ٹربائن ڈھونڈ رہے تھے، کبھی جوتا ڈھونڈ رہے تھے، کبھی چمٹا ڈھونڈ رہے تھے، اور آپ کو جھولیاں اٹھا اٹھا کے دعائیں دے رہے تھے. تو بات یہ ہے کہ جب آپ نے جیل میں ڈالا، نااہل کیا، جب آپ نے اس کے بعد آپ نے لگاتار 3 اس سولیسٹر صاحب جو تھے ان سے پوچھئے کہ جس طرح ڈیالہ جیل میں 3 کیسوں میں سزائیں سنائی گئیں، جس طرح کیس چلائے گئے، پھر اس کے بعد آپ نے کیا کیا؟ اس کے بعد آپ کہا کہ یہ پھر بھی قابو نہیں آتے، پھر ان کی کیا سیاسی سپیس لے لو، پھر کہا ابھی بھی قابو نہیں آتے، شناخت لے لو، پھر اس کے بعد کہا کہ نہیں، پھر بھی کبوتر اڑانے سے طوطے اڑ گئے، تو پھر کہا کہ آپ بھی ذرا فارم 47 لے آؤ، پھر مخصوص نشستیں لے آؤ، اور پھر سارا کچھ ہوتا رہا. یہ ہماری سپریم کورٹ خاموش رہی. اب اگر ججز نے یہ کہا ہے کہ یہ جو طریقہ انصاف ہے، یعنی دیکھیے نا کہ بلہ کس سے چھینا تھا؟ کوئی سنی اتحاد کونسل سے چھینا تھا. اور عمران خان کی کون سی پارٹی ہے؟ کوئی سنی اتحاد کونسل پارٹی ہے. یہ تو وہ جگاڑ تھے کہ جو پاکستان تحریک انصاف فائز عیسیٰ قاضی بینچ کی مہربانی سے کبھی جماعت اسلامی، کبھی وحدت المسلمین، کبھی سنی اتحاد کونسل، کبھی نظریاتی، کبھی آزاد، کبھی اندر، کبھی باہر. اس وقت جو غلط تشریح ہو رہی تھی تو وہ بھی چپ تھے، غلط تشریحیں والے بھی کر رہے تھے. میں کہتا ہوں یہ ان کو سزائیں ملنی چاہیے نیچے الیکشن کمیشن میں. اور یہ جو تاریخ لکھی ہے، یہ بتایا ہے ان ججز نے، اور یہ وہ ججز ہیں خیر سے جن میں ایک جج ہیں جنہوں نے نواز شریف صاحب کی زندگی کی گارنٹیاں مانگی، مجھے اجازت دیجیے گا. حسن صاحب ویٹ کر رہے ہیں، جن کی قسمیں کھاتے تھے یہ لوگ. حسن صاحب ویٹ کر رہے ہیں. حسن صاحب نہیں میرا بھائی ہے. جی ناظرین کرام، میڈیا میں جب بھی کبھی کوئی سچی آواز، یعنی سچ کو سچ کہنے والا جب کوئی ملتا ہے تو پھر بالکل ایک ایسا ہی منظر ہوتا ہے جیسے صحرا میں کہیں ایک ٹھنڈی ہوا کا کوئی جھونکا آپ کو میسر آ جائے سخت تپتی گرمیوں میں. ناظرین کرام، ارشاد بھٹی صاحب جو ہیں وہ گو کہ ان پر کافی طنز اور کافی چیزیں ہوتی ہیں، یعنی ان کو بہت سارے ایسی جگہوں سے ہٹا دیا گیا ہے کہ جہاں پہ یہ اپنی بڑی آسان روزی کما رہے تھے. ان کو جیو سے ہٹا دیا گیا، ان کو اور دیگر جو ہیں وہ جو میڈیاز ہاؤس ہیں وہ ان کو لینے کے لیے تیار نہیں ہے، کیونکہ ان کی پالیسی سے ان کو اختلاف ہے. منصور علی خان کبھی کبھی ان کو اپنے شو میں انوائٹ کر لیتا ہے، وہ بھی جسٹ اپنی ریٹنگ بڑھانے کے لیے، کیونکہ ارشاد بھٹی جہاں پہ ہوتا ہے اس پروگرام کی ریٹنگ جو ہے وہ کافی بڑھ جاتی ہے. تو ناظرین کا سچ بات کہتے کہتے آج بھٹی نے اپنی یہ عادت کر لی ہے. اس کے علاوہ یعنی آپ یہ اندازہ لگا لیں کہ ایک دفعہ یہ ایک سہیل وڑائچ کا انٹرویو کر رہا تھا، اور سہیل وڑائچ نے یہ بات تسلیم کی ہے ارشاد بھٹی کے سامنے کہ ارشاد بھٹی نے جتنا نون لیگ والوں کو نقصان پہنچایا ہے اتنا تحریک انصاف نے بھی شاید نقصان نہیں پہنچایا ہوگا، کیونکہ ارشاد بھٹی سچ بولتا ہے اور اس کو پوری کی پوری چیزیں گو کہ تھوڑی سی تسلسل میں کمی ہو جاتی ہے، اس میں کچھ تھوڑی سی جھجک ہو جاتی ہے، لیکن یہی جھجک جو ہے ارشاد بھٹی کا یعنی ایک ٹریڈ مارک بن گئی ہے. یعنی کہ روانی نہ صحیح، لیکن اس میں بھی لوگ انہیں پسند کرتے ہیں جس طریقے سے وہ بات کرنا جب شروع کرتے ہیں، جب وہ کاغذ نکالتے ہیں، جب وہ پرچیوں سے بات کرنا شروع کرتے ہیں. تو ناظرین کرام، اس طرح کے جو صحافی ہوتے ہیں وہ نعمت خداوندی سے کم نہیں ہوتے. دعا یہ کیجئے کہ ہمارے ملک کو تمام کے تمام ایسے صحافی میسر آئیں جو سچ کو سچ کہیں اور جھوٹ کو جھوٹ کہیں. یعنی حسن ایوب کی طرح نہ ہو کہ جس طریقے سے وہ یعنی ایک تنخواہ ملازم ہوتا ہے تو وہ بیچارہ جو ہے وہ اپنی ملازمت کر رہا ہے. تو صحافی جو ہوتا ہے وہ کسی بھی معاشرے کا آئینہ ہوتا ہے. ناظرین کا بہت بہت شکریہ ویڈیو دیکھنے کے لیے. امید ہے ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی. اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہے تو اس کو لائک کیجئے، شیئر کیجئے اور چینل کو ضرور سبسکرائب کیجئے اگر آپ چینل پر نئے ہیں. ملتے ہیں آپ کے ساتھ کسی اور ویڈیو کسی اور موضوع میں. تب تک کے لیے آپ کا اللہ حامی و ناصر.